वेलकम बैक। लियाकतपुर के नवाही इलाके ठल हमजा के करीब सैलाबी बेरहम लहरें नौजवान को बहा कर ले गई। 20 साल सरफराज नामी नौजवान पानी के तेज बहाव में डूब गया। इंतजामिया, रेस्क्यू, पाक फौज, पंजाब पुलिस की रेस्क्यू की कश्तियां नौजवान को तलाश करने में मसरूफ हैं। 20 साल सरफराज पानी के तेज बहाव में डूब गया है। आपको बताते चलें कि लियाकतपुर के नवाही इलाके ठल हमजा के करीब सैलाब की बेरहम लहरें नौजवान को बहा कर ले गई। कराची में बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बाद मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने M9 मोटरवे पर कायम शहबाज गोट का दौरा किया। मेयर ने जमाली पुल और अतराफ के इलाकों का भी मुआयना किया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक शहबाज गोट से 9 बच्चों समेत 12 अफराद को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया है। मेयर कराची ने कहा कि शहरी मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। हाईवे बंद करने का मकसद शहरियों की जानों को महफूज बनाना था। मुर्तज़ा वहाब ने मजीद कहा कि चंद घंटों में पानी की सतह कम होने की उम्मीद है। ज़िले इंतजामिया की जानिब से ज़रूरी मशीनरी फराहम कर दी गई है और शहर में 4 रिलीफ सेंटर्स भी कायम किए जा चुके हैं जहां मुतासर अफराद को मुंतकिल कर दिया गया है। पानी की निकासी हंगामी बुनियादों पर जारी है। सूरत हाल बतदरीज बेहतरी की तरफ जा रही है। कमिश्नर कराची के जरिए पाक फौज से मदद की दरख्वास्त भी की गई है। रेस्क्यू और PDMA की टीमें मुसलसल मुतहरिक हैं और शहरियों को हर मुमकिन रिलीफ फराहम किया जा रहा है। भारतीय आबी जारहियत के बायस अहमदपुर शर्किया के 36 देहात मुतासर हुए हैं, जिनमें 26 दरिया सतलुज जबकि 12 चिनाब और सतलुज दोनों से मुतासर हैं। 80,000 से ज़ायद अफराद बेघर हो चुके हैं और हज़ारों अब भी मदद के मुंतज़िर हैं। आपको बताते चलें कि 80,000 से ज़ायद अफराद मुतासर हो चुके हैं। भारत के आबी जारहियत अहमदपुर शर्किया के 36 देहात मुतासर हैं। 26 देहात दरिया सतलुज, 12 चिनाब और सतलुज दोनों से मुतासर हैं। भारत की आबी जारहियत अहमदपुर शर्किया के 36 देहात मुतासर हो चुके हैं। जलालपुर पीरवाला में पाक फौज सिविल इंतजामिया का सैलाब मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। सैलाब में घिरे हज़ारों अफराद और मवेशियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। पाक फौज और सिविल इंतजामिया की रेस्क्यू टीमें कश्तियों के जरिए इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ अमल हैं। आवाम को ख़तरनाक इलाकों से फौरी इनखला की हिदायत की गई है। पाक फौज और सिविल इदारों का मुश्तरका रेस्क्यू ऑपरेशन दिन रात जारी है। नाज़रीन, बारिशों और सैलाब के बायस अब तक 922 अफराद जाम बहक और 1047 ज़ख्मी हो चुके हैं। NDMA के मुताबिक पंजाब में बारिशों के बायस 244 अफराद जाम बहक और 654 ज़ख्मी हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 504 अफराद, सिंध में बारिशों के बायस 60 अफराद जाम बहक हुए हैं। बलूचिस्तान में बारिशों के बायस 26 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। NDMA की रिपोर्ट के मुताबिक गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों के बायस 41 अफराद, इस्लामाबाद में 9 अफराद जाम बहक हुए हैं। बारिशों और सैलाब के बायस अब तक 7,851 मकानात को नुकसान पहुंचा जबकि 6,184 मवेशी हलाक हो चुके हैं। नाज़रीन, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की कालाबाग डैम की मुखालिफत, कहते हैं कि सैलाब रावी और सतलुज में है। दरिया सिंध पर डैम बनाने के शोशे क्यों छोड़े जा रहे हैं? कौन है जो ऐसे बयानात देकर इख्तलाफात पैदा करते हैं? मुतनाज़ डैम की वजह से इलाकों को खतरात हो सकते हैं। जिस डैम पर इत्तेफाक राय ना हो, इसके खिलाफ पीपल्स पार्टी आवाज़ उठाती है। ये वक्त मुतराज़ बातों का नहीं है। मुतासिन की बहाली के बाद जितनी मुतराज़ बातें करनी हैं कर लें। मुतराज़ डैम वाटर सिक्योरिटी के लिए मसाइल पैदा करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा जो पॉलिटिकली, टेक्निकली और फीजिबल डैम्स है, हम उनके हक में हैं। जो मुतनाज़ा डैम्स है जिनकी वजह से ना सिर्फ इलाकों को ख़तरा होते हैं मगर वाटर सिक्योरिटी में मुश्किलात का सामना आता है, जो इस वक्त रावी, चिनाब और सतलुज में सैलाब हो रहा है, तो ये समझ से बाहर की बात है कि इंडस पे डैम बनाने के ये शोशे क्यों छोड़े जा रहे हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए बताएं कि PDMA की जानिब से सैलाब मुतासिन की मदद के लिए 11 करोड़ 91 लाख रुपए मालियत की 11 नई गाड़ियों की खरीदारी पर संगीन एतराज़ात किए जा रहे हैं। महकमा मौसमियाती तब्दीली, माहौलियात और डिज़ास्टर मैनेजमेंट सिंध की माली साल 2024 और 25 की ऑडिट रिपोर्ट जारी कर दी गई है। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक ये गाड़ियाँ बगैर महकमा खजाना की इजाज़त और बिला जवाज़ खरीदी गई हैं। PDMA के पास पहले ही 27 गाड़ियाँ मौजूद थीं। रिपोर्ट में कहा गया है कि मज़ीद गाड़ियों की ज़रूरत
نہیں تھی اور یہ خریداری قواعد کی خلاف ورزی کے تحت کی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا ثناء اللہ سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں سینٹ ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ ہوئی۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا ثناء اللہ پنجاب سے جنرل نشست پر کامیاب ہو گئے ہیں۔ حکومت اتحاد رانا ثناء کے حق میں 250 ووٹ پڑے اور 1 ووٹ مسترد ہوا۔ یہ نشست پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعجاز احمد چودھری کی نااہلی کے بعد خالی ہوئی تھی۔ اعجاز چودھری کی بیٹی سلمہ اعجاز پی ٹی آئی کے امیدوار تھی۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا، ووٹنگ کے عمل میں حصہ نہیں لیا۔ ناظرین، 9 مئی کو جناح ہاؤس کے قریب سرکاری گاڑی جلانے کا مقدمہ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے شاہ محمود قریشی کو مقدمے سے بری کر دیا ہے۔ یاسمین راشد، اعجاز چودھری، محمود رشید اور عمر چیمہ کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے خدیجہ شاہ کو 5 سال قید کی سزا سنا دی ہے۔ عدالت نے روبینہ جمیل اور افشاں طارق کو مقدمے سے بری کر دیا ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے کوٹ لکھپت جیل میں فیصلہ سنایا ہے۔ پی ٹی آئی کے مالی بحران نے پارٹی قیادت کو مشکل میں ڈال دیا ہے۔ پی ٹی آئی نے 1 سال پہلے اراکین کو فنڈ جمع کرانے کی ہدایت دی، 6 ماہ گزر گئے، پارٹی خزانے میں مطلوبہ رقم نہ آ سکی۔ کچھ اراکین نے پورے سال کے فنڈ جمع کرائے۔ پی ٹی آئی نے 1 سال پہلے اراکین کو فنڈ جمع کرانے کی ہدایت دی ہے۔ ذرائع کے مطابق 6 ماہ گزر گئے، پارٹی خزانے میں مطلوبہ رقم نہ آ سکی۔ متعدد اراکین نے فنڈز بالکل جمع نہیں کرائے۔ پارٹی نے دوبارہ 3 لاکھ روپے جمع کرانے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ فنڈز کے مطالبے پر اراکین کی قیادت سے سوالات، تنخواہوں میں گزارا مشکل ہے، فنڈز کہاں سے دیں، کمیٹیوں سے ملنے والی سہولتوں سے بھی محروم ہو گئے ہیں۔ ناظرین، وزیر اعظم شہباز شریف سے ترک وزیر دفاع یاسر گلر کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں تجارت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی اور دفاع میں تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے ترک وفد کا پرتپا خیر مقدم کیا۔ ملاقات میں پاکستان اور ترکیہ کے تاریخی اور برادرانہ تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا ہے۔ ملاقات میں تجارت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی اور دفاع میں تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے 2 طرفہ تجارت $5 ارب کے ہدف پر زور دیا۔ وزیر اعظم نے ترک کمپنیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری بڑھانے کی دعوت دی۔ دونوں ممالک نے بنیادی قومی مفادات پر مستقل حمایت کا اعادہ کیا۔ ملاقات میں پاک ترک اسٹریٹجک شراکت داری مزید بہتر بنانے پر بھی اتفاق ہوا۔ خبر دیں، قازقستان کے وزیر ٹرانسپورٹ کی وفد کے ہمراہ وفاق کے وزیر ریلوے محمد حنیف عباسی سے ملاقات۔ وسطی ایشیا تک ریل کے ذریعے رسائی کے امکانات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ملاقات میں مختلف ریلوے روٹس اور علاقائی کنیکٹیویٹی پر غور کیا گیا۔ وزیر ریلوے نے کہا کہ علاقائی روابط سے پاکستان ریلوے اور ملک کی معیشت کو فائدہ ہوگا۔ وفاقی وزیر ریلوے نے قازقستان کے ڈپٹی وزیر اعظم کے دورہ پاکستان کا خیر مقدم کیا اور کہا کہ علاقائی روابط سے تجارتی اور اقتصادی تعلقات میں نئی راہیں کھلیں گی۔ ریل رابطوں کے فروغ سے پاکستان خطے کا ٹرانزٹ ہب بھی بن سکتا ہے۔ ناظرین، وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے کہا ہے کہ حکومت کا ہدف ہے کہ 2030 تک توانائی مکس میں قابل تجدید ذرائع کا حصہ 60% تک پہنچایا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت گریڈ کی مجموعی صلاحیت میں 42% سے زائد حصہ ماحول دوست ذرائع سے حاصل ہو رہا ہے۔ گزشتہ برس ملک کی نصف سے زائد بجلی قابل تجدید ذرائع سے پیدا کی گئی ہے۔ وزیر توانائی کے مطابق نئے توانائی منصوبے مکمل طور پر ماحول دوست ٹیکنالوجی پر مبنی ہیں، جبکہ نجی شعبے کی سرمایہ کاری کے لیے سازگار پالیسی اور ریگولیٹری فریم ورک بھی تیار کر لیا گیا ہے۔ Pakistan's journey towards energy transition is already underway, driven by necessity and a firm commitment to a sustainable future. Pakistan is particularly encouraged by its focus on functions that address our most pressing needs, facilitating coordination among national institutions to build regional capacity, developing and implementing regional projects that no single country could undertake alone. Currently, renewable energy sources constitute more than 42% of our grid-connected capacity, with over half of last year's electricity generation coming from clean resources. Almost all our new power projects under the expansion plan are based on clean energy technologies. We have put in place supportive policies. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک لیتا ہی، مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔